अस्सलाम वालेकुम। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो मेरी इस वीडियो को अपने प्यारों के साथ जरूर शेयर करें और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में दिए गए बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको मेरे चैनल की न्यू अपडेट्स मिलती रहें। तहज्जुद में किया गया हर सजदा तुम्हारी दुआ की कबूलियत का जरिया बन जाएगा। यकीन जब अल्लाह की ज़ात पर हो तो फिर डर कैसा, जिसने अब तक तुम्हारा साथ नहीं छोड़ा। जो इतना तुमसे प्यार करता है वो भला तुम्हारी चाहत को तुमसे नहीं मिलवा सकता। यकीन रखो वो ऐसा मौजज़ा करेगा कि तुम हैरान रह जाओगी, क्योंकि अल्लाह बहुत मेहरबान है। जिस चीज़ की तलब अगर तुम्हें तहज्जुद के करीब ले आई है वो चीज़ अल्लाह कभी अधूरी नहीं छोड़ेगा, वो नवाज के ही रहेगा। तुम्हारी मांगी हुई दुआ के रास्ते थोड़े मुश्किल होंगे, हाँ कभी गम और परेशानी का बसेरा भी होगा, मगर यकीन करो मंजिल तुम्हारी उसकी कुन ही होगी। तोहफा तुम्हारे रब का मौजज़ा ही होगा और आंसू तुम्हारी खुशी की ही होगी। जब तहज्जुद के सजदों में सुकून मिलने लगे तो समझ लेना अब तुम्हारी कोई चीज़ अधूरी नहीं रहने वाली, वो जल्द ही तुम्हें मिलने वाली है। अल्लाह तो वाकिफ है तुम्हारी चाहतों से और तुम्हारी दुआओं से, उसे तो तुम्हारी दुआओं को पूरा ही करना है। वो तो अपने करीब करना चाहता है, आजमाइश भेजकर फिर तुम्हारी चाहतें सुन ली जाएंगी और दुआएं भी कबूल हो जाएंगी। और जब हम दुनिया से उम्मीद छोड़कर अल्लाह के मौजज़े का इंतज़ार करती हैं, फिर अल्लाह वो मौजज़ा करके दुनिया को हैरान और तुम्हें खुश कर देती है। और जब तहज्जुद में मांगने की लगन दिल से लग जाए, फिर उस चीज़ के न मिलने की कोई वजह नहीं रहती, वो मिलकर ही रहती है। अल्लाह तुम्हें तहज्जुद तक ले आया है, इसका मतलब समझते हो? अल्लाह तुम्हारी चाह को तुमसे मिलवाने की तैयारी कर रहा है और दुआएं तो ऐसे मौजों तक तुम्हें लेकर आएंगी, जो चीज़ तुम्हारे बस से बाहर भी हो गई हो वो तुम्हें हासिल हो जाएगी। तुम्हें बस कबूलियत पर यकीन रखना है, फिर अल्लाह कब और कैसे तुम्हारी दुआएं कबूल करता है तुम देखते रह जाओगी। तुम जानते हो तुम्हारे सब्र का सिला कैसे तुम तक पहुंचाया जाएगा। जब भी तुम कोई चीज सोचोगे अल्लाह उसे पूरा कर देंगी। दुआएं नामुमकिन चीजों के लिए ही तो होती है, जो तुम्हारे मुक़द्दर ने तुमसे दूर कर दिया है, जिनके मिलने की उम्मीद तुम कब के छोड़ चुके हो। क्या पता तुम्हारी दुआ ही उसे तुम तक ले आए, और ऐसा बिल्कुल मुमकिन है। और जब अल्लाह की मदद तुम्हारे लिए आएगी तब तुम्हारे आंसू, तुम्हारा तड़पना ऐसे खुशियों में बदलता नजर आएगा कि तुम हैरान रह जाओगी। अल्लाह देने में थोड़ी देर जरूर करता है, मगर देता वही है जिसे तुमने रो रो कर दुआओं में मांगा होता है। वो तुम्हारी चाहत तुमसे दूर जरूर करता है, मगर तुम्हारी आजमाइश के बाद तुम्हें उसी मंजिल पर पहुंचा देता है जहां तुम जाना चाहती थी। बस अल्लाह पर यकीन रखो, वो तुम्हारी दुआएं भी सुनेगा और तुम्हारी मदद भी करेगा। उसके हाथ में तो एक ही पल में मुआवजा करना है, तो क्यों परेशान होती हो? तुम्हारा बार बार उसी चीज को मांगना दलील है कि वो तुम्हें मिलने वाली है। यकीनन अल्लाह ने दुआ कबूल करने के लिए ही तुम्हारे दिल का हिस्सा बनाई हो। जब तुम्हारी दुआ कबूल न होने के वसवसे बढ़ जाती है ना, अल्लाह की मदद वहाँ से आती है जहाँ से तुम्हारा गुमान भी नहीं होता। फिर अल्लाह तुम्हारी दुआ कबूल करके तुम्हारे वसवसे दूर कर देता है। मायूस तुम क्यों होते हो? मायूस तो वो हो जो अल्लाह को जानते ही नहीं कि वो नामुमकिन को मुमकिन बनाने पर कादिर है। जहाँ सब कुछ हार कर बेबसी के अलावा कुछ नहीं दिखाई देता, तो मेरा अल्लाह अपनी गैब की मदद से तुम्हारे लिए रास्ते पैदा कर देता है। वो तुम्हारा सब्र ज़ाया नहीं होने देता। बस यकीन रखो, जिस बात पर तुमने सब्र किया है उसका अल्लाह के यहाँ
بہت بڑا مقام ہے۔ اللہ تیار کر رہا ہے تمہارے صبر کا صلہ، یقین جانو تمہیں خوشیاں عطا ہونے والی ہے۔ سنو، اللہ کی مدد آنے ہی والی ہے، جو تم نے چاہا ہے اسے پانے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ سنو، تمہیں سب مل جائے گا جو تم چاہتے ہو۔ تمہارا تہجد میں اللہ کے سامنے گر گرانا کبھی ضائع نہیں جائے گا۔ اللہ تو ہر دعا پوری کرتی ہے، اور جو تہجد میں مانگی جائے اس دعا کا تو مقام ہی بہت ہے۔ مایوس نہ ہوا کرو، اللہ تمہیں بہت قریب سے دیکھ رہا ہے۔ وہ جانتا ہے کون سی اذیت تمہیں توڑ رہی ہے۔ یقین جانو یہ تمہیں جوڑا جا رہا ہے۔ اللہ تمہاری دعا، تمہاری چاہت جلد ہی تمہیں لوٹا دیں گی۔ جو دعا تمہیں تہجد تک لے آئی، اس دعا کے قبول نہ ہونے کے وسوسے دل میں نہیں آنے دینا، کیونکہ جو مانگا ہے وہ تمہیں مل کر ہی رہے گا۔ تہجد کے وقت جو بھی خیال دل میں آ جائے اس کا قبول ہونا لکھا ہوا ہوتا ہے۔ تہجد کے وقت ایسی کوئی چیز نہیں جو مانگنے سے نہ ملی ہو۔ جو چیز تمہارے لیے آزمائش بنی ہوئی ہے، اللہ تو وہ آزمائش بھی خوشی میں بدل سکتا ہے۔ تم سوچتے ہو تمہاری دعاؤں کا صلہ اب تک اللہ نے نہیں دیا، دراصل وہ دعائیں اللہ تمہاری چاہتوں کے مطابق کرنا چاہتا ہے، تبھی تو دیر کر رہا ہے۔ اللہ چاہتا ہے کہ تم اس سے مانگتے جاؤ اور وہ تمہاری ہر دعا کا جواب دے۔ اللہ تو اسی کو نوازتا ہے جو اپنی دعاؤں سے پیچھے نہیں ہٹتے، بلکہ اپنی دعائیں قبول ہونے کا انتظار کرتے ہیں۔ جس چیز کی چاہت میں تہجد تک لے آئے تو سمجھ جاؤ وہ تمہیں ملنے والی ہے۔ اللہ تمہاری کہانی ادھوری چھوڑتا ضرور ہے، مگر وہ تمہاری چاہت سے انکار نہیں کرتا۔ وہ بس اپنے قریب کرنے کے لیے تمہیں دینے میں تھوڑی دیر لگا دیتا ہے۔ تم اپنی چاہت کو مانگتے رہو، بس یہ جان لو کہ جو تہجد میں مانگا ہے وہ مل کر ضرور رہے گا۔ تمہاری دعائیں تو اللہ پہلے ہی قبولیت کا حصہ بنا دیتا ہے، پھر تمہیں آزمائش میں ڈالتا ہے، اس لیے کہ تم اللہ پر یقین رکھو۔ وہ کوئی چیز لیتا ہے تو اس کے بدلے بہترین دیتا ہے، اور وہ چیز جو تم سے لے لی گئی ہے اللہ وہ بھی تو بہتر بنا کر دے سکتا ہے نا۔ اللہ کے دسترس میں تو کچھ ایسا نہیں جو ممکن نہ ہو۔ وہ تہجد تک لے کر ہی اس وجہ سے آتا ہے کہ اپنے من پسند عبادت سے تمہاری چاہت تمہیں دے سکے۔ جب تم یقین کامل رکھتے ہو پھر وہ دینے کے اسباب پیدا فرما دیتا ہے۔ اللہ اگر تم سے کوئی چیز لے لیتا ہے تم سوچنے لگ جاتے ہو کہ یہی نصیب ہے، اب کچھ نہیں ہو سکتا، اب وہ چیز نہیں مل سکتی، مگر سوچو اللہ کے لیے تو کچھ بھی ناممکن نہیں۔ بس اسی سوچ کے ساتھ تہجد میں اسے مناؤ، اسے راضی کرو۔ وہ تو تمہاری چیز تمہارے لیے بہتر بنا کر تمہیں نواز سکتا ہے، تو کیسے سوچ لیا تم نے یہ کچھ ممکن نہیں ہوگا؟ یاد رکھو تہجد وہ نماز ہے جس میں اللہ یہ نہیں دیکھتے کہ یہ کیا مانگ رہا ہے، وہ سب کچھ بہتر بنا کر تمہیں دے دیں گے۔ مانگو تو صحیح اس سے، اس کے بس میں سب کچھ ہے جو تم طلب کرنا چاہتے ہو۔ جب کسی چیز کی ملنے کی امید نہ ہو اور آپ تہجد میں اللہ سے اسے مانگنے اٹھتے ہو، اللہ کو منانے اٹھتے ہو، پھر وہ غیب سے اسباب بناتا ہے تمہارے لیے، اور پھر جس چیز کی امید تم چھوڑ دیتے ہو اللہ اسے ممکن بنا کر تمہیں نواز دیتا ہے۔ تہجد میں تمہارا اللہ سے ملاقات کا موقع مل گیا تو تمہاری زندگی میں ہر وہ کچھ مل گیا جس کی دعائیں تم طلب کر کرتے ہو۔ جو چیز تم سے دور ہو گئی ہے اسے تہجد میں مانگ کر دیکھو، نہ مل جائے تو کہنا۔ تہجد میں اللہ کے آگے گر گرا کر دعا کرو، اور اللہ تمہارے لیے معاوضہ نہ کرے تو کہنا۔ وہ جو عرش پر جا کر تہلکہ مچا دیتی ہے وہ ہوتی ہے تہجد کی دعائیں۔ وہ جو اللہ سے مانگنے سے پہلے ہی قبول ہو جاتی ہے وہ ہوتی ہے تہجد کی دعائیں۔ جن ہاتھوں کو تم نے اللہ کے سامنے اٹھایا ہوا ہے ان ہاتھوں میں اللہ ایک دن وہ سب کچھ عطا کر دے گا جس کے لیے تم نے اللہ سے گر گرا کر دعائیں کی ہے۔
सुनो, अल्लाह ने दे दिया है वो सब कुछ जो तुम चाहते हो, तुम बस अपने हाथ फैलाने की देरी है, वो नवाज देगा सब कुछ। जो तुमने तहज्जुद में मांग लिया है वो तुम्हें मिलकर ही रहेगा, क्योंकि तहज्जुद में मांगा हुआ अल्लाह कभी भी किसी भी वक्त दे सकता है, मगर रद्द कभी नहीं करेगा। फिर तो शक ही नहीं बनता कि वो तुम्हारी दुआएं कबूल नहीं फरमाएगा। तहज्जुद में बहाए गए आंसू अल्लाह कुछ ही पल में खुशी के आंसू में बदलने पर कादिर है। देखना वो कैसे पल में तुम्हारे लिए मुआवजा करेगा, क्योंकि तहज्जुद में मांगा हो और वो ना मिले, ऐसा हो ही नहीं सकता। जब तुम्हें किसी आजमाइश में सब्र करना पड़े जो तुम्हारे लिए मुमकिन ही ना हो, तो सोच लेना अल्लाह तुम्हें उस मुकाम पर ले जाएगा जो तुमने कभी गुमान भी न किया होगा। माँ लाडले बच्चों की बात बहुत जल्दी सुन लेती है। सोचो, तहज्जुद में मांगने वाले उस रब के लिए कितने खास होते होंगे, वो जो माँ से भी ज्यादा प्यार करने वाला है। और फिर अल्लाह तहज्जुद का वो सजदा नसीब करेगा जो तुम्हारी चाहतों के लिए काफी होगा, और अल्लाह तहज्जुद से तुम्हें मौजू के करीब करेगा और तुम अपनी हर ख्वाहिश अपनी आंखों से पूरी होता देखोगे।